बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक में खुश आमदेद। आज गुफ्तगू के बाकायदा आगाज़ से कबल एक छोटी सी गुजारिश करनी है जनाब वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी की खिदमत में। वो हमसे कुछ नाराज़ हैं क्योंकि 23 जनवरी के प्रोग्राम में हमने एक मामला जो है वो डिस्कस किया था, उसमें खुर्रम रसूल साहब का जिक्र आया था। वज़ीर आज़म साहब का कहना है कि खुर्रम रसूल उनके कभी भी मीडिया एडवाइज़र नहीं रहे और हमने कैपिटल टॉक में बार बार उन्हें वज़ीर आज़म का साबिक मीडिया एडवाइज़र लिखा। मामला बड़ा सादा सा है। खुर्रम रसूल साहब का ताल्लुक पीपल्स पार्टी से रहा है और उनका जो वज़ीर आज़म से ताल्लुक है वो भी किसी से ढका छुपा नहीं। उन्होंने छोटा मोटा फ्रॉड नहीं किया। 63 करोड़ रुपए के फ्रॉड का उन पर इल्ज़ाम है और जो FIR दर्ज हुई है वो किसी और ने दर्ज नहीं करवाई, बल्कि वज़ीर आज़म की जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी थी नरगिस सेठी साहबा, उन्होंने दर्ज करवाई थी। अदालत बार बार कह रही है कि FIA खुर्रम रसूल को गिरफ्तार करे, FIA उन्हें गिरफ्तार करती है और फिर छोड़ देती है। तो मीडिया का ये काम है कि इस तरह के जो मामलात हैं उन्हें सामने लाए। अब अगर आप कहते हैं कि वो आपका मीडिया एडवाइज़र नहीं था, तो उन्होंने जो हमें कानूनी नोटिस दिया है, अभी दिया है, पहले नहीं दिया, अभी दिया है, उसमें भी उन्होंने दावा किया है कि मैं वज़ीर आज़म का साबिक मीडिया एडवाइज़र हूँ। जो नरगिस सेठी की FIR है उसमें भी यही लिखा हुआ है कि वो आपके साबिक मीडिया एडवाइज़र थे। तो हमारी आपके साथ कोई ज़ाती लड़ाई नहीं है। हम जमहूरियत पर यकीन रखते हैं, बल्कि बदतरीन जमहूरियत को बेहतरीन आमरीत से बेहतर समझते हैं। और जब कभी जमहूरियत को खतरात नजर आते हैं तो जमहूरियत के साथ खड़े हो जाते हैं। लेकिन इसका मतलब ये कतन नहीं है कि जमहूरियत के नाम पे कोई करप्शन करे और हम आंखें बंद करके जमहूरियत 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 करते रहें। ऐसा नहीं होगा। जब करप्शन होगी तो उसकी निशानदही भी होगी, ख्वाह उसकी कितनी ही कीमत क्यों ना अदा करनी पड़े। तो आज हम करप्शन पे बात करेंगे। बहुत से स्कैंडल जो हैं वो एक दफ़ा फिर पाकिस्तान की सियासी फ़ज़ाओं में मंडला रहे हैं। खुर्रम रसूल का जो फ्रॉड केस है, इस पर आज फिर चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी ने FIA से कहा कि उन्हें आप 27 जनवरी तक गिरफ्तार करें। इसके साथ ही साथ आज आपने अखबारात में देखा होगा कि जो पुराना मेहरान गेट स्कैंडल है उसकी भी बाज़गश्त सुनाई दे रही है। साथ ही साथ एक G3 स्कैंडल है वो भी आ गया है और आप देख रहे हैं पंजाब में जाली अद्वियात का स्कैंडल है, उसकी वजह से कई हम बात हो चुकी हैं। तो इन मामलात पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब सेनेटर परवेज़ रशीद साहब, मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा, हुकूमत पंजाब के तर्जुमान, जनाब जस्टिस रिटायर्ड तारिक महमूद साहब, सीनियर वकील हैं, कानूनदान हैं, उनसे आज हम बात करेंगे कानून की बालादस्ती पे। और मुल्तान में मौजूद हैं जनाब मखदूम जावेद हाशमी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा। गुफ्तगू के बाकायदा आगाज़ से पहले मैं थोड़ा सा आपको बैकग्राउंडर देना चाहता हूँ कि ये जो मेहरान बैंक स्कैंडल है, ये 1996 में सुप्रीम कोर्ट ने इसकी समाअत शुरू की थी और ISI के साबिक सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल असद दुरानी जो हैं उन्होंने एक हल्फिया बयान जारी किया था और हल्फिया बयान के बाद एक और अजाफी बयान भी कोर्ट में उन्होंने पेश किया था। उसमें उन्होंने ये दावा किया था कि मुख्तलिफ औकात में उन्होंने मुख्तलिफ सियासतदानों को कुछ रकूम दी थी। जो मोटे मोटे इसकी डिटेल्स हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। उन्होंने एक मरतबा 35 लाख देने का दावा किया था नवाज शरीफ साहब को, फिर 35 लाख और उसके बाद 27 सितंबर 1993 को 25 लाख और फिर दोबारा 20 करोड़। साबिक वज़ीर आला सिंध जाम सादक अली को एक मरतबा 7 करोड़, दूसरी मरतबा 15 करोड़, तीसरी मरतबा 12 करोड़ और चौथी मरतबा 10 लाख रुपए। असलम बेग साहब को 14 करोड़, MQM के अल्ताफ हुसैन साहब को मुख्तलिफ ज़राए से 2 करोड़ और यूसुफ मेमन साहब को पैसे दिए इन्होंने 5 करोड़ और दावा किया कि यूसुफ मेमन साहब ने ये पैसे दिए हैं जावेद हाशमी और कुछ दीगर लोगों को। लियाकत जतोई साहब 10 लाख, आफाक अहमद MQM हकीकी 5 लाख, जाम मशूक 5 लाख एक दफ़ा और 30 लाख दूसरी दफ़ा और जनूबी वज़ीरिस्तान के साबिक वफाकी वज़ीर अजमल खान 14 लाख, सरताज अजीज़ साहब के बरखुरदार अदनान के नाम पे 10 लाख, सरदार फारूक अहमद खान लगारी एक मरतबा 3 करोड़, दूसरी मरतबा 21 लाख, तीसरी मरतबा 20 लाख, लियाकत बलोच 15 लाख, गुलाम मुस्तफा जतोई 50 लाख, मोहम्मद खान जुनेजो 25 लाख, पीर पगाड़ा 20 लाख, अब्दुल हफीज़ पीरजादा 30 लाख, आबदा हुसैन जो पीपल्स पार्टी में है 10 लाख और जमात इस्लामी के नाम पे 50 लाख, मुस्तफा खर, मिराज खालिद और गुलाम सरवर चीमा के नाम पर भी इस मामले में कुछ रकूम जो है वो लिखी गई हैं। तो इस पर हम बात करेंगे आज कि इसमें कितनी सच्चाई है। परवेज़ रशीद साहब, बहुत से लोग जो आपके मुखालफीन थे वो बार बार ये मुतालबा करते थे, ख़ास तौर पर पीपल्स पार्टी वाले और अब इमरान खान, कि जी ये मेहरान बैंक स्कैंडल है, इसको खोला जाए खोला जाए। तो अब ये खुल गया है। कोई आपको खतरा नजर आ रहा है कि इसमें आपकी जो लीडरशिप है उस पर कोई वो भी लपेट में आ सकती है? मीर साहब,
پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ 93 سے غالباً اصغر خان صاحب اس مقدمے کے لیے کوشش کر رہے تھے جی، اور کوئی سنوائی ان کی نہ ہو سکی. یہ اچھی بات ہے کہ جس دن اصغر خان صاحب نے عمران خان صاحب کو جوائن کیا تو اس مقدمے میں جان پڑ گئی. تو عمران خان صاحب کو یہ کریڈٹ تو جاتا ہے کہ وہ مردوں کو زندہ کر دیتے ہیں. مسیحائی ان کی اس طرح کی سونامی ان کا جو ہے وہ مردوں کو زندہ کرتا ہے، مردہ مقدموں کو یا قبر میں گڑے ہوئے مقدموں کو بھی زندہ کر دیتا ہے. تو اس سے یہ تو پتہ لگتا ہے کہ ان کا اثر رسوخ جو ہے ماشاءاللہ کافی ہے کہ ان کے مخالفین پر کیچڑ اچھالنے کے لیے چیزیں دستیاب ہیں. دیکھیے آپ کو یاد ہوگا کہ مہران بینک کے بارے میں سب سے بڑی تحریک جو تھی وہ نواز شریف صاحب نے چلائی تھی. رضی فارم جو کہ ڈیرہ غازی خان میں مہران سکینڈل کے نام سے مشہور ہوا تھا اور سردار فاروق خان لغاری اس وقت صدر تھے پاکستان کے. اگر نواز شریف بال کے برابر بھی اس کام میں ملوث ہوتے تو پھر وہ یہ جرت نہ کرتے کہ وہ پورا ایک لشکر لے کے تو رضی فارم تک گئے اور انہوں نے ایکسپوز کیا مہران بینک کے مالک کو بھی اور مہران بینک اپنے رقومات کو کس طریقے سے کہاں استعمال کرتا تھا اس کو بھی، اور اس زمانے کے صدر فاروق لغاری کو. لہٰذا نواز شریف صاحب کا دامن صاف تھا. اگر ان کا دامن صاف نہ ہوتا تو اسی زمانے میں فاروق لغاری یہ اعداد و شمار جو آپ دکھا رہے ہیں ان کو نکال کر لے آتا اور اپنے خلاف چلنے والی تحریک کو روکنے کی کوشش کرتا. دوسری بات، یہ مقدمہ 93 میں بنا، اب 2011 ہے. مقدمہ 96 میں بنا. 96 میں بنا، چلیں 96 میں بنا، یہ 2011 آ گیا. جی، یہ جو عرصہ ہے اتنا طویل عرصہ ہے، اس میں نواز شریف صاحب صرف 2 سال حکومت میں تھے. باقی یا پیپلز پارٹی کی حکومت تھی جو ان کی مخالف حکومت ہے، ان پر مقدمات بناتی ہے اور مختلف طریقے سے ان کو انتقامی کارروائیوں کا شکار کرتی ہے، یا اپنے جنرل مشرف صاحب کی حکومت تھی جو ان پر مقدمے بناتی ہے، انہیں جیل میں ڈالتی ہے، ملک سے باہر جلا وطن رکھتی ہے، ملک واپس نہیں آنے دیتی. اگر اس مقدمے میں کوئی جان ہوتی، اس مقدمے میں کوئی سچائی ہوتی تو مشرف کو ہائی جیکنگ کے مقدمے کا سہارا نہ لینا پڑتا، وہ اس میں لے لیتا. پرویز صاحب آپ کی بات صحیح ہے. شاید مشرف صاحب نے اس لیے اس کو ہاتھ نہیں لگایا کہ اس میں الطاف حسین صاحب بھی تھے، جام معشوق بھی تھے، اجمل خان صاحب بھی تھے جو مشرف صاحب کے وزیر تھے، اور اس میں جتوئی صاحب بھی تھے، پگارو صاحب بھی تھے، حفیظ پیرزادہ صاحب بھی تھے. شاید اس لیے انہوں نے ہاتھ نہیں لگایا. میرا کہنا یہ ہے کہ مشرف کو نواز شریف صاحب کو سزا دینے کے لیے پاکستان کا آئین توڑنا پڑا، اس نے پاکستان کا آئین توڑ دیا. ٹھیک ہے. تو یہ 4-5 شخصیتیں مشرف کے لیے کیا اہمیت رکھتی تھیں. طارق محمود صاحب، یہ پرویز صاحب نے ایک بڑی زومینی سی بات کی ہے کہ جس دن اصغر خان صاحب نے عمران خان کی پارٹی جوائن کی اسی دن اس مقدمے میں جان پڑ گئی ہے. اس کا کیا مطلب ہے؟ چلے میں اس ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا. ایک بات کلیئر ہے، دیکھیں میں جوڈیشل پوائنٹ آف ویو سے یہ بات کہہ رہا ہوں. دیکھیں اس کیس کے حوالے سے بہت سے ٹی وی ٹاک شو پر آپ بھی بات کرتے تھے، سینیٹر آبدی تو روز بات کرتے تھے، تو یہ بار بار مجھ سے کئی دفعہ یہ سوال پوچھا گیا اور ہم ہمیشہ یہ کہتے تھے جناب اس کا ایک طریقہ کار ہے، آپ عدالت میں درخواست دیں تو وہ یہ لگ جائے گا. لیکن ہم کو اب اس بحث میں نہیں جانا چاہیے. یہ ایک ایسا معاملہ ہے جس پر عدلیہ پر ایک بہت بڑا ایک سوال اٹھتا تھا کہ جناب باقی سارے تو کھول رہے ہیں، اور چونکہ اس میں جو ہے تانے بانے اس کیس کے اس طرف جاتے ہیں تو اس لیے عدلیہ اس پر ہاتھ نہیں ڈالتی. اور اس میں آپ دیکھیں کہ یہ سجاد علی شاہ صاحب زمانے سے پھر سعید الزمان صدیقی صاحب نے بحث اس کو سن لی تھی، لیکن پھر وہ ایک درخواست آ گئی شاید نصیر اللہ بابر صاحب نے دی، اس کی وجہ جن ہوا اور اس وقت سے لے کر اب تک آپ کے خیال میں یہ سپریم کورٹ کا ایک اچھا اقدام ہے اس کو کھولنا؟ بالکل. دیکھیں نا جی، روز بات ہوتی، روز رات کو ٹی وی 100 دفعہ تو مجھ سے یہ سوال کیا. تو میرا خیال ہے کہ یہ سپریم کورٹ کے لیے بہتر ہے کہ اس کیس کو سنیں تاکہ اس میں ان کی اپنی کریڈیبلٹی کا سوال ہے. اچھا، اب پرویز صاحب نے جو بات کی ہے کہ جس دن اصغر خان صاحب نے تحریک انصاف کو جوائن کیا تو مقدمے میں جان پڑ گئی، لیکن اس میں تو جاوید ہاشمی صاحب کا بھی نام ہے. تو ہاشمی صاحب سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم جاوید ہاشمی صاحب. جی وعلیکم السلام میر صاحب. جاوید ہاشمی صاحب، یہ جو ڈیٹیلز ہیں ہمارے پاس، ان کے مطابق یوسف میمن صاحب ہیں جو کہ میرا خیال ہے کہ آپ کے دوست ہیں اور کراچی سے ان کا تعلق ہے. ان کو 5 کروڑ روپے دیے گئے تھے اور یہ جو ڈاکومنٹس ہیں ان کے مطابق یہ 5 کروڑ آپ کے علاوہ کچھ دیگر سیاستدانوں میں یوسف میمن کے ذریعے تقسیم کیے گئے. کیا کہیں گے آپ؟ میر صاحب پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ عجیب اتفاق ہے، جب ایئر مارشل وہاں پہ تحریک انصاف میں شمولیت کے لیے آئے، میں نے ان سے درخواست کی
کہ آپ کی ایک درخواست پڑی ہوئی ہے اور پوری قوم بھی چاہ رہی ہے، آپ اس کا مطالبہ کریں کہ وہ میرا کیس، میری درخواست کی سنوائی ہونی چاہیے۔ یہ کسی اور نے نہیں کہا، یہ ایئر مارشل اصغر خان زندہ ہیں اور میں بھی بیٹھا ہوں، وہ کوئی بھی ان سے میں نے یہ درخواست کی کہ آج ہی آپ اس کا ان سے آپ منظر عام پر آ رہے ہیں تو پھر یہ مطالبہ اپنا آپ اٹھائیں کہ سپریم کورٹ آپ کی درخواست کو سنے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ سب جو آپ نے نام لیے ہیں، میرا نام ڈائریکٹلی کہیں بھی نہیں ہے۔ آپ دوبارہ اس فہرست کو دیکھ لیں، ڈائریکٹلی کہیں میرا نام نہیں ہے، اور میں نے اس لیے کہا تھا کیونکہ میں جانتا تھا میرا نام نہیں ہے۔ چلیے اب جو کچھ آپ کے پروگرامز جو ہیں، 2-3 پروگرام میں مجھے افسوس بھی ہوا، پھر سب نے اس پہ معافی بھی مانگی۔ یہ بھی وہی کیس ہے۔ بات یہ ہے کہ میں نے باقیوں کو تو چھوڑیں، مشرف نے کس پہ چلایا نہیں چلایا، سب کو معاف کر دیا، میرے اوپر نیب کے اندر یہ اسی ایشو پہ مقدمہ چلا دیا، اور اس کا اللہ کے فضل و کرم سے وہ چونکہ جھوٹ تھا اور اس کو نیب کی عدالت نے جھوٹا قرار دیا۔ جاوید ہاشمی صاحب کا سامنا نہیں کیا۔ جاوید ہاشمی صاحب ذرا ایک منٹ، میں ذرا کنفیوز ہو گیا ہوں۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ پرویز مشرف کے دور میں اسی ایشو پہ، یہ جو یوسف میمن والا ایشو ہے، اس پہ آپ کے خلاف نیب نے مقدمہ قائم کیا تھا؟ جی ہاں، یہ اس پہ اس نیب میں یہ میرے اوپر مقدمہ تھا، اور پھر وہ عدلیہ نے، نیب نے خود اس کو جھوٹا قرار دے کے مجھے باعزت بری کیا۔ تو یہ اور کوئی نہیں، پرویز مشرف کے دور میں، اور کسی پہ تو چلا ہی نہیں ہے نا۔ میں تو آج صاف ہو کے بیٹھا ہوں، دوسرے تو آج سامنے نہیں کرنا چاہتے، وہ کہتے پرانی بات ہو گئی ہے، پرانی نہیں ہے، چلنا چاہیے۔ اگر میں تو کہتا ہوں اور عدالت میں بھی مجھ پہ چلائیں، میں وہاں بھی فیس کرنے کے لیے تیار ہوں۔ قوم کو حق پہنچتا ہے، اس کے کروڑوں روپے، اربوں روپے سیاستدانوں کے نام پر حاصل کر لیے گئے، اور وہ کہتے ہیں ہم سامنے نہیں کرنا چاہتے۔ اچھا، آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ قوم کے پیسے تھے، تو اس پہ ہم نے کچھ عرصہ پہلے ہم نے اپنے پروگرام میں گفتگو کی تھی اسد درانی صاحب سے، تو یہ بات جب ہم پوچھی تھی کہ قوم کا پیسہ آپ نے سیاستدانوں میں تقسیم کیا، انہوں نے کیا جواب دیا تھا، ذرا اسد درانی صاحب کا موقف بھی سن لیں۔ ہم خاموش بعض دفعہ ہو جاتے ہیں جب اس طرح کی سٹیٹمنٹ دی جاتی ہے، کیونکہ کیریکٹر جو ہے نا ISI کا، وہ ہے خاموش رہنے کا، بولتے نہیں ہیں۔ حامد جو بھی کرنا ہوتا ہے خاموشی سے خاموش رہ جاتے ہیں، اور یہ سیاستدان جو ہے نا پڑک مارنے سے باز نہیں آتے، ان کا خیال ہے کہ اس کا پولیٹیکل کیپٹل ہے۔ ابھی اگر میں یہاں پر ہی انہی کی لیڈرائن کے متعلق اگر کچھ بات کرنا شروع کر دوں تو ٹھیک نہیں ہوگا۔ اور آپ نے کچھ سال پہلے ایک خلفیہ بیان میں خود اعتراف کیا کہ آپ نے ایک خفیہ ادارے کے سربراہ کی حیثیت سے سیاستدانوں میں اور صحافیوں میں بھاری رقوم تقسیم کی۔ کیا یہ خفیہ ادارے کا کام ہے؟ خفیہ ادارے کا یہ کام نہیں ہے، اور خفیہ ادارہ اس کے ساتھ ملوث بھی نہیں تھا، نہ وہ گورنمنٹ کا پیسہ تھا، نہ ISI کا پیسہ تھا، ISI تو انوالو بھی نہیں تھی۔ اتنا ہی میں کہہ سکتا ہوں اس بارے کے اندر۔ تو یہ اسد درانی صاحب کا موقف ہے کہ خفیہ ادارے کا نہ یہ پیسہ تھا، نہ خفیہ ادارہ اس میں انوالو تھا۔ اچھا، یہ پیسہ یہ کہاں سے آیا؟ جی، حامد میر صاحب ایک ISI کا ادارے کا سربراہ کہہ رہا ہے یہ پیسہ نہیں تھا، چلیے میں مان لیتا ہوں، لیکن پیسہ یہ کہیں سے لوٹ کے انہوں نے اس وقت کہا تھا اسم بیگ صاحب نے کہ ہم نے مختلف جو یہ ہے بزنس مین، بزنس مینوں سے ہاشمی صاحب یہ یونس حبیب نے یہ پیسہ یونس حبیب نے دیا تھا۔ یونس یہ کہا، اسم بیگ صاحب نے کہا یونس حبیب کے ذریعے سے، جس کے ذریعے سے لایا انہوں نے تقسیم کیا، اسی کو ثابت کرنا ہے کہ یہ پیسہ پالیٹیشین نے کیوں لیا۔ اگر لیا تو وہ ان کو مجرم ٹھہرایا جائے، ان سے حساب لیا جائے، ان کو ڈسکوالیفائی کیا جائے۔ کیا حق ہے سیاستدانوں کا ISI سے پیسے لینے کا؟ مجھے پہ تو ISI کے نے ڈائریکٹ جرات بھی نہیں کی، کر بھی نہیں سکتے، لیکن اگر انڈائریکٹ بات آئی تو اس پہ بھی مقدمے کا میں نے فیس کیا، اور
4 साल जेल में बैठ के फेस किया। परवेज मुशर्रफ की अदालत हुकूमत के अंदर ही मैं बरी हुआ और उन्हें कहना पड़ा कि हमने ये झूठा मुकदमा कायम किया था। इसलिए हामिद साहब, एक आपसे भी दरखास्त है कि हम पॉलिटिकल लोग हैं, बातें आनी चाहिए सबके सामने, माफी किसी को ना दे, किसी को ना दे, ये मेरी दरखास्त है आपसे। ठीक है जी, ठीक है। ना जावेद हाशमी को माफी दे, ना किसी और को दे। बिल्कुल ये सारे लीडर अच्छा, हमने तो होंगे, हाशमी साहब नेक होंगे, अच्छे होंगे, लेकिन माफ नहीं करना। हाशमी साहब, माफ किसी को भी नहीं करना चाहिए, ख्वाह वो सियासतदान हो, ख्वाह वो जर्नैल हो, ख्वाह वो कोई करप्ट जज हो या कोई ज़मीर फरोश साफी हो, किसी को माफ नहीं करना चाहिए। इसलिए सबके नाम ले लिए हैं। अब MQM का भी इसमें नाम आ रहा है, तो जरा इनका भी पॉइंट ऑफ व्यू ले लेते हैं। बाबर गौरी साहब हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम बाबर गौरी साहब। जी वालेकुम सलाम। बाबर गौरी साहब, इस पर एक दफा पहले भी बात हुई थी, अब दोबारा ये केस क्योंकि रीओपन हो गया है, तो इस केस के हवाले से इल्जाम आ रहा है कि अल्ताफ हुसैन साहब को भी, आपकी पार्टी को भी पैसे दिए गए, एक दफा यूसुफ हारून साहब के जरिए, एक दफा किसी और जरिए से, और आफाक अहमद उनको भी पैसे दिए गए। तो आप क्या कहेंगे? हामिद भाई देखें, अभी मैंने आपका प्रोग्राम देखा जिसमें MQM के कायद अल्ताफ भाई पे जो है ये एक इल्जाम लगाया गया। आज इस वक्त अल्लाह ताला का शुक्र है कि 2 लोग अभी हयात हैं, 2 शख्सियात, जिसमें हमीद गुल साहब हैं और ब्रिगेडियर इम्तियाज साहब। इन्होंने टीवी पे आके पूरी कौम के सामने ये बात कही थी कि हमने अल्ताफ हुसैन को पैसे भेजे, लेकिन उन्होंने लेने से इनकार कर दिया। MQM ना पहले पैसों की सियासत करती थी, ना कभी लिए और ना कभी लेगी, और जिन्होंने लिए बिल्कुल उनको बेनकाब होना चाहिए और आप बेनकाब करें, हम आपके साथ हैं। लेकिन ये बात क्लियर हो जाए कि ये मेरे ख्याल से आपके यहाँ या तो गलती से ये लिस्ट में नाम आ गया होगा, अल्ताफ भाई ने कोई एक पेटी पैसा किसी एजेंसी से नहीं लिया। नहीं, वो गलती से उन्होंने शामिल किया होगा। ये सुप्रीम कोर्ट के रिकॉर्ड का हिस्सा है, जो डॉक्यूमेंट्स हमारे पास मौजूद है। लेकिन ये रिकॉर्ड का हिस्से में ये भी बात है कि ये प्रोग्राम भी रिकॉर्ड हमारे पास मौजूद है, जिसमें ब्रिगेडियर इम्तियाज साहब ने, हाँ बिल्कुल ठीक है, कहा था कि आपको भी याद होगा, बिल्कुल ठीक है, हमने पैसे भेजे थे लेकिन अल्ताफ हुसैन साहब ने लेने से इनकार कर दिया। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। और MQM का ये मौकफ है कि अगर किसी ने पैसे लिए तो उसका नाम सामने आना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया बाबर गौरी साहब जी। परवेज साहब, ये पीपल्स पार्टी की हुकूमत जिस वक्त इंतकामी कार्रवाइयाँ कर रही थी, उस ज़माने में इस मुकदमे को खड़ा किया गया। असद दुरानी साहब भी उसमें इंस्ट्रूमेंट बने, जनरल नसीरुल्लाह बाबर साहब भी उसमें इंस्ट्रूमेंट बने। आज असद दुरानी साहब का बयान आपने सुन लिया, जावेद हाशमी साहब जो हैं वो बता रहे हैं कि उन पर यह मुकदमा भी चला और वो बरी भी हुए। तो इस मुकदमे का एक जुज अगर गलत साबित हो चुका है, तो जुज गलत हो तो कुल भी गलत हो जाता होता है। तो ये मुकदमा जो है, ये जो पाकिस्तान में सियासतदानों को बदनाम करने के लिए एक मुहिम चलती है, उसका एक हिस्सा था। अच्छा हुआ कि ये सुप्रीम कोर्ट में आ जाएगा। हम भी चाहते हैं कि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए, ताकि ये किस्सा एक वक्त खत्म हो जाए, जो बेबुनियाद किस्म का इल्जाम जो है, जिसका कोई शवाहिद किसी के पास नहीं है। मैं ये कह रहा हूं कि जी मैंने आपको पैसे दिए, लेकिन मेरे पास कोई ये शवाहिद नहीं मौजूद कि आपको मैंने पैसे दिए भी या नहीं दिए। ये भी तो हो सकता है कि मैं ही गलत साबित हो जाता हूं, मैं ही झूठ बोल रहा हूं और वो पैसे मेरी जेब में ही पड़े रह गए हों। लिहाजा ये इस मुकदमे में कोई ऐसी चीज मुझे नजर नहीं आती है। ये सिवाय एक जो इल्जाम तराशी की सियासत हमारे मुल्क में चलती थी, उसका एक हिस्सा था। अगर इसमें जान होती तो पिछले 15-16 साल में इसको कर लिया जाता और कोई ना कोई इसका नतीजा निकल आता। जी, कोई नतीजा नहीं निकलेगा जी इसका आपके ख्याल में? नहीं, नतीजा निकलना चाहिए। देखिए, बाबर गौरी साहब ने भी एक बात कही है। देखें मीर साहब, इसके 2 एस्पेक्ट हैं। एक सवाल ये कि आपको पैसे है नहीं। बाबर गौरी साहब ने भी फरमाया कि ब्रिगेडियर बिरला की बात की और दूसरे एक और साहब की बात की, हमीद गुल साहब, कि वो पैसे लेकर गए सियासतदानों के पास और ये लोग गए और उन्होंने इनकार कर दिया। मेरा सवाल ये है, ये जो इदारे हैं, इनको ये ख्याल उनके जहन में आता कैसे है? अगर इनकी बात दुरुस्त है, देखिए ना, मैं तो सबको बेनिफिट डाउट है। हाँ। अगर इनकी बात दुरुस्त है, सवाल ये किसी को ख्याल उस इदारे में आया कैसे और वो पैसे, तो इसका मतलब है कि अगर हमीद गुल साहब और ब्रिगेडियर इम्तियाज ने ऑफर की तो वो भी गलत है। मैं कहता हूं बहुत बड़ा जुर्म है। ये पैसे आए कहां से आते हैं पैसे, और क्यों किसी को ये ख्याल आए? क्या उनके मैंडेट में ये बात है कि इस किस्म का काम करें और जाके किसी को ऑफर करें और फिर दोनों तरफ पैसे देने की कोशिश करते हैं? देखे ना, अल्ताफ हुसैन साहब को भी और उनके मुखालिफ आफाक अहमद को भी। मेरी अगर किसी ने ये बात सोची भी है तो मैं तो उस बात को भी एक जुर्म समझता हूं। जी, यहाँ पे एक वक्फा लेते हैं। जावेद हाशमी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारे साथ गुफ्तगू की। और यहाँ पे एक वक्फा लेते हैं और वक्फे के बाद कुछ और स्कैंडल्स हैं, उन पर भी बात करेंगे। एक वक्फे के बाद दोबारा मिलते हैं।